खुशामदीद ख़वातीन हज़रात, मॉर्निंग शो रोशनी में जुनैद इकबाल में एक बार फिर आपका मेज़बान हाजिर खिदमत। नंबर्स आपके सामने स्क्रीन पर नुमाया नाज़रीन, नंबर्स आपके लिए ओपन करते हैं। इवन आप हमें टेलीफोन कॉल्स करके दुनिया में कहीं भी किसी भी खित्ते किसी भी मुल्क से आपका ताल्लुक हो सवाल कर सकते हैं, कोई बात करना चाहें, कोई पैगाम दे सकते हैं। इवन आप हमें SMS कर सकते हैं, रोशनी लिखेंगे, स्पेस देंगे, मैसेज टाइप करेंगे, अपना नाम जगह का नाम 4646 में हमें सेंड करेंगे। आज से नाज़रीन एक नए सिलसिले का हमने आगाज़ किया है और अब स्क्रीन पे आपके सामने इस वक्त एक सवाल नुमाया हो रहा होगा और तरीक़ा यह होगा कि इस सवाल का जवाब अगर आप जानते हैं तो आप रोशनी लिखेंगे, स्पेस देंगे, अपना जवाब टाइप करेंगे, नाम जगह का नाम और 4646 पे हमें सेंड करेंगे। जो 11:30 बजे तक हमारे पास एंट्रीज आएंगी नाजरीन, उनमें हम तमाम एंट्रीज को जमा करने के बाद कुरानदाजी करेंगे और कुरान के जरिए जिसका नाम निकलेगा वो इनाम का हकदार करार पाएगा और गिफ्ट हैम्पर की सूरत में कल उसको इनाम भी दिया जाएगा, साथ साथ उसका नाम भी अनाउंस किया जाएगा। सवाल यह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हजरत इब्राहिम रदियल्लाहु तआला अन्हु की वालदा का क्या नाम था? ऑप्शन 1 हजरत खदीजा रदियल्लाहु तआला अन्हा, ऑप्शन 2 हजरत मारिया रदियल्लाहु तआला अन्हा, ऑप्शन 3 हजरत मैमूना रदियल्लाहु तआला अन्हा। ज्यादा से ज्यादा SMS करें और जिनके SMS जाहिर है ज्यादा से ज्यादा आएंगे खुरा के जरिए उनके जीतने का जो चांस होगा वो ज्यादा से ज्यादा होगा। हमारे साथ तशरीफ फरमा दो मुमताज शख्सियात। पहली शख्सियत आपकी हमारी हम सब के हर दिल अजीज मुमताज आलिम दीन, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं, मुदल्लिल गुफ्तगू करते हैं, मोहतरम जनाब अल्लामा लियाकत हुसैन साहब। दूसरी शख्सियत पहली मरतबा इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए हैं, प्रोफेसर हैं और जाहिर है हमारे असातिज़ा में शामिल हैं, खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं, मुदल्लिल गुफ्तगू करते हैं। आपने बहुत सी किताबें लिखी अंग्रेजी ज़ुबान के अंदर, इस्लामी हवालों से बहुत सी कुतुब आपकी जो हैं वो शाये हुई। इसके साथ साथ बैनुल अक़वामी कई एजाज़ात आपको मिले। कराची यूनिवर्सिटी के उस्ताद हैं मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब हमारे साथ तशरीफ फरमाए। आप दोनों आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आइए जी कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी वालेकुम अस्सलाम। जुनैद भाई बात कर रहे हैं? जी मैं अर्ज कर रहा हूँ, कौन सा और कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं मोहम्मद इलियास बोल रहा हूँ इंडिया से। सर मेरे दो चीज मुझे पूछनी है सर। जनाब, तो पहली बात यह है कि हमारे रिश्तेदार में एक हजरत जो है वो काफी सालों से शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट का उनका बिजनेस रहा है अपना, और अभी बहुत पैसे अभी उन्होंने बना लिए हैं। तो पिछले 2-3 साल से वो क्या है कि दूसरे लोगों से पैसे ले करके उसको इन्वेस्ट करते हैं और वो बाकायदा उसको 1 साल में 3 गुना करने का उनको मतलब एक बॉन्ड पेपर में लिख के देते हैं। ओहो, अच्छा। कि 1 साल में आपको 3 गुना पैसा दिया जाएगा। और अच्छा। ये तो शेयर मार्केट है, तो शेयर मार्केट में लॉस भी हो सकता है। तो वो बोलते हैं कि अगर लॉस है तो वो मेरा रहेगा। उनका मतलब एक हाँ मैं समझ गया। वो बात ये है कि वो सीधी एक सूरत है कि जी बस आपको पैसे मिलेगा और 3, तो ये कौन सी गिदड़ सिंह है उनके पास जो 3 गुना जो है वो पैसा दे देते हैं साल में। हेलो, आपकी कॉल शायद ड्रॉप हो गई। चले जी अल्लामा साहब इन्हीं की बात से आगाज करते हैं, क्या फरमाएंगे इस सवाल के हवाले से? देखिए जी, ये तो बिल्कुल सराहतन सूद है कि ये कहना कि नुकसान जो होगा वो मेरा है, जो नफा होगा वो आपका है, और इस किस्म की बात करना कि डबल या 3 गुना ज्यादा बढ़ाकर हम आपको देंगे, ये बिल्कुल तिजारत का नाजायज तरीका है। हाँ, नुकसान और फवायद दोनों की शराकत के ऊपर अगर करते हैं और अगर किसी से पैसे पकड़ के इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसमें तो ऐब नहीं है, ठीक है, लेकिन ये जो चीज है ये बिल्कुल शरअन नाजायज। बिल्कुल ठीक है। बात का आगाज करते हैं अल्लामा साहब, रुकू के हवाले से आज थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं कि ये जो स्टार्टिंग में इस रुकू में फरमाया जा रहा है कि तुम जमीन पर घूमो फिरो और घूम फिर के ताकि पता चले कि वो जो झुटलाने वाले हैं उनका अंजाम क्या हुआ बुनियादी तौर पे। यानी घूमने फिरने से मुराद यहाँ पे जो मैं समझ पा रहा हूँ, आप इसकी फिर वजाहत फरमाइए कि ये नहीं कि सैर व तफरी करो, बल्कि ये कि तुम्हें अंदाजा हो कि कौन कौन सी जगह जो है वो इबरत की हैं और तुम उससे इबरत हासिल करो, कुछ ऐसा ही मफहूम है, क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल सीरू फिल अर्दि सुम्मा अंजुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन। देखिए जी, बिल्कुल ऐसे ही इस रुकू के आगाज के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीर की सियाहत का हुक्म दिया है, लेकिन उसको बतौर तफरीह तबाह के लिए नहीं बल्कि बतौर इबरत के। फ़ातबिरू या उलिल अबसार, जो मुख्तलिफ अक़वाम गुजरी हैं और उन अक़वाम को अल्लाह तबारक व तआला ने नेमतें अता फरमाई, बागात अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों से नवाजा गया, लेकिन जब उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की तो वही बस्तियां वही शहर उन पर उलट दिए गए और उसके निशानात दुनिया के अंदर बाकी हैं। तो फरमाया कि उनको देख कर अल्लाह तबारक व तआला के अजाब से डरो कि अल्लाह तबारक व तआला जब नेमतें देता है तो उसके मुकाबले में इंसान अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फर्माबरदारी करता है,
لیکن اگر وہ نافرمانی کرتا ہے تو پھر انسان عتاب کا اور عقاب کا مستحق ہو جاتا ہے. انظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انجام کیا ہے. تو دنیا کے اندر آج بھی لوگ گھومتے پھرتے ہیں، مصر جاتے ہیں، ادھر جاتے ہیں، فرعون کی ممی دیکھتے ہیں، لیکن ان کا مقصد صرف تفریح ہے، تباہ ہوتا ہے، ایک تماشا ہوتا ہے. یہ تماشا نہیں ہے بلکہ بطور عبرت کے دیکھو اس کو. ٹھیک ہے. محمد احمد قادری صاحب، پہلی مرتبہ آپ تشریف لائے اور آپ سے بھی ظاہر ہے آج جو گفتگو اس موضوع پہ ہونی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس رکوع میں کہا جا رہا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ سے پہلے مسلم ہیں، یعنی یہاں جو ہے وہ اول مسلم ہونے سے جو مراد ہے وہ بنیادی طور پہ کیا ہے، اس پہ گفتگو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ ظاہر ہے ممتاز شخصیات تشریف فرما ہیں، آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. یاد رہے آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ کا کیا نام تھا، یہ آج کا سوال ہے. اور آپشن 1 ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن 2 ہے حضرت ماریہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپشن 3 ہے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ. ایس ایم ایس کے ذریعے آپ ہمیں بالکل اس جواب کے بارے میں بتلا سکتے ہیں، اور 11:30 بجے تک جو انٹریز جمع ہوں گی اس میں قرعہ کے ذریعے ہم نکالیں گے نام جو جیتنے والا ہوگا، اور کل اس کی ہم اناؤنسمنٹ کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیں گے، ہم آپ کے ساتھ. بس جاتے ہیں اور لوٹ کے واپس آتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے آپ سے ایک مختصر صفحے. خوش آمدید خواتین و حضرات، مارننگ شو روشنی و جنید اقبال میں ایک بار پھر آپ کا میزبان حاضر خدمت. ٹیلی فون لائنز آپ کے لیے اوپن ہیں ناظرین، نمبرز اسکرین پہ آپ کے سامنے نمایاں، کال کر کے ہمیں جوائن کریں، ساتھ ساتھ روشنی لکھیں، اسپیس دیں، میسج ٹائپ کریں، اپنے نام جگہ کا نام 4646 پہ ہمیں سینڈ کر کے اپنے پیغام کو سارے زمانے تک پہنچائیں. یاد رہے ناظرین آج سے ہم نے ایک سوال کا آغاز کیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ کا نام کیا تھا؟ پہلا آپشن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ، دوسرا آپشن حضرت ماریہ رضی اللہ تعالی عنہ، تیسرا آپشن حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ. زیادہ سے زیادہ ایس ایم ایس کریں اور اپنی انٹریز کو ریکارڈ کروائیں. کل انشاءاللہ ڈرا کے ذریعے آپ کا نام اناؤنس ہوگا اور دیکھیں گے کہ کون خوش نصیب ہوگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی جنگ سے بات کر رہے ہیں. ٹیلی ویژن کی آواز کو بند کر دیں پلیز. جی سر ٹھیک ہے. جی فرمائیے. ہلو ہلو، آپ کی کال شاید ڈراپ ہو گئی. جی قادری صاحب، بات کا آغاز آپ سے کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جیسا کہ میں نے سوال کیا بریک سے قبل کہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کہہ دیں کہ آپ سے پہلے مسلم ہیں. یہاں جو اول مسلم ہونے سے مراد ہے یہ بنیادی طور پہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو بنیادی سوال ہے وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خلقت سے متعلق ہے اور ان کے عقیدہ توحید اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے متعلق ہے یہ سوال. بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد کائنات کی جو سب سے بنیادی اکائی ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اور حضرت علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تخلیق کی گئی اور جو تفصیلات ہیں وہ احادیث میں بھی وارد ہیں اور صحابہ کرام پھر دیگر جو ائمہ ہیں انہوں نے بیان کیا. قرآن کریم کی جو اصطلاح اول من اسلم، اگر اس پر غور کیجئے تو یہاں یہ بات بہت ہی خوبصورت طریقے سے علماء کرام نے، خواہ تفسیر مدارک ہو یا اس کا تعلق تفسیر ابن عباس سے ہو یا عصر حاضر کی تفاسیر ہو، سب اس بات پر متفق ہیں کہ خلقت کے بعد جو سب سے پہلا سجدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کیا وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ تھا. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس محبت کے ساتھ اس سجدے کو ادا کیا اس کے اتباع میں انبیاء اور رسول نے سجدہ ادا کیا. بے شک. اور یہی جو معنی مرادی لی جاتی ہے وہ یہ کہ اسلام ہی وہ سجدہ ہے